बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, रिवायात और क़यामत की निशानियों में ये बात मौजूद है कि कुर्ब क़यामत खाना काबा को गिराए जाने का दिलखराश वाक़या रूनमा होगा। क्या आप जानते हैं कि वो बदबख्त शख्स कौन होगा जो खाना काबा को गिराएगा? उसकी कौम क्या होगी? रसूल कायनात इमामुल अंबिया जनाब मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसका क्या हुलिया बयान फरमाया और वो शख्स कितना बदसूरत होगा। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने खाने काबा को बरकत वाला और अमन वाला बनाया है, तो फिर कैसे वो शख्स बैतुल्लाह को गिरा देगा? यही हमारी आज की वीडियो का मौजू होगा। और आज की वीडियो में हम आपको ये भी बताएंगे कि क़यामत की ये निशानी किस ज़माने में पूरी होगी और इसके पूरा होने में कितना वक्त बाकी है। नाज़रीन, खाना काबा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की निशानियों में से एक अजीम निशानी है। जब तक ये कायम है दुनिया बाकी है। जब इसको गिरा दिया जाएगा तो दुनिया तबाह बर्बाद हो जाएगी और यकीनन क़यामत बर्पा हो जाएगी। कुरान मजीद का ये साफ साफ ऐलान है कि इस सरजमीन पर खुदा की इबादत के लिए सबसे पहला जो घर तामीर हुआ है वो यही है जो मक्का मुकर्रमा में वाक़ है। और इसी वजह से कुरान करीम ने इसको कदीम तरीन घर कहा है। सूरह आले इमरान की आयत नंबर 97 का तर्जुमा है कि इसमें निशानियां हैं इब्राहीम के खड़े होने की जगह। इसमें खुली हुई निशानियां और अलामतें मौजूद हैं जो इस बात की शहादत देती हैं कि खुदा ने इस घर को अजमत और हुर्मत से नवाजा है। नाज़रीन, खाना काबा पर परिंदे नहीं उड़ते बल्कि इसके आसपास से गुजर जाते हैं। बैतुल मुक़द्दस में वो बात नहीं। हरम काबा में बकरी और शेर एक जगह पानी पी लेते हैं, यानी ये अमन की जगह है। शिकारी शिकार नहीं करते। हरम काबा में ता क़यामत जंगो जदाल हराम है। ये उस दुआ का भी असर है जो हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मांगी थी कि ए मेरे परवरदिगार, इस शहर को अमन सलामती वाला बना दे। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हुजूर नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुआ कबूल की और खाना काबा को अमन सलामती का गहवारा बना दिया। नाज़रीन, खाना काबा सारे हिजाजियों खुसूसन मक्का वालों की परवरिश का ज़रिया है। वो जगह जहाँ माश के ज़रिए सब नापैद हैं मगर वहाँ के बाशिंदे दूसरों से ज़्यादा लुत्फ़ अंदोज़ होते हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने काबा की हिफाजत खुद फरमाई कि फ़ील वालों को अबाबीलों से मरवा दिया। बेशक सबसे पहला घर जो लोगों की इबादत का मुकर्रर हुआ वो मक्का में है, बरकत वाला और सारे जहां का रहनुमा। अल्लाह के जलीलुल कद्र पैगंबर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने जब अपनी बीवी और औलाद को इस मुबारक घर के पड़ोस में लाकर बसाया था, उस वक्त आपने अल्लाह के हुजूर दिल की गहराइयों से ये दुआ फरमाई, खुदाया हमने इन सब को तेरे हुक्म से तेरे घर के पास लाकर डाला है कि वो तेरी इबादत करें। परवरदिगार, तू लोगों के दिल इनकी तरफ इश्तियाक व अकीदत से झुका दे और इनको हर तरह के फलों से माला माल फरमा दे। उस दुआ की कबूलियत का नतीजा ये हुआ कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने ये घर हमेशा से दीनी और दुनियावी बरकतों का मरकज़ बना दिया। और आज भी जिनको इस मरकज़ हिदायत की ज़ियारत नसीब हो देख सकते हैं कि किस तरह यहाँ हिदायत व बरक़ात की शुआएँ फैलती हैं और किस तरह यहाँ दीनी और दुनियावी नेमतों की बारिश होती है। मगर कुर्ब क़यामत में एक बदबख्त हबशी खाना काबा को गिरा देगा जिसके फ़ौरन बाद क़यामत कायम हो जाएगी। उस बदबख्त हबशी के बारे में हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ख़बर देते हुए इरशाद फरमाया कि छोटी पिंडलियों वाला एक हबशी खाना काबा को गिरा देगा। बुखारी शरीफ के मुताबिक हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि गोया मैं उसे देख रहा हूं कि वो काला और चौड़ी टांगों वाला है, काबा के पत्थर उखाड़ उखाड़ कर फेंक रहा है। नाजरीन, आखिरी ज़माने में अल्लाह के पैगंबर हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के विसाल के बाद जब सीनों से कुरान पाक उठा लिया जाएगा तो उसके बाद वो बदबख्त हबशी खाने काबा को गिराएगा।
ایک اور روایت میں ہے کہ قرب قیامت میں ایک بدبخت حبشی خانہ کعبہ کو گرا دے گا، جس کے فوراً بعد اللہ رب العزت قیامت قائم فرمائیں گے۔ آخری زمانے میں ایک کالا حبشی شخص بیت اللہ منہدم کرے گا، جس کا نام ذو السویقتین یعنی دو چھوٹی پنڈلیوں والا ہے۔ اس کا یہ نام اس کی پنڈلیوں کے چھوٹے اور باریک ہونے کی وجہ سے ہوگا۔ وہ کعبہ کے ایک ایک پتھر کو گرا دے گا، اس کے غلاف کو اتار دے گا اور اس کے زیورات کو لوٹ لے گا۔ حضرت عبداللہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اہل حبشہ کو چھوڑ دو جب تک وہ تمہیں چھوڑے ہوئے ہیں، کیونکہ کعبہ کے خزانے کو سوائے ذو السویقتین حبشی کے کوئی اور نہیں نکالے گا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، کعبہ کو چھوٹی اور پتلی پنڈلیوں والا ایک حبشی برباد کر دے گا، وہ اس کے زیورات کو لوٹ لے گا اور اسے غلاف سے محروم کر دے گا۔ میں گویا اس کو دیکھ رہا ہوں، گنجا اور ٹیڑے ہاتھ پاؤں والا، کعبہ کو اپنے بیلچے اور کدال کے ذریعے گرا رہا ہے، یعنی اس کے سر پر بال نہیں ہوں گے اور جوڑوں میں ٹیڑھا پن ہوگا۔ ناظرین، واقعہ اصحاب فیل کے زمانے میں مکہ والے کافر تو تھے مگر بیت اللہ کی تعظیم کرتے تھے، وہ اس کی حرمت پامال نہیں کرتے تھے، اسی لیے اللہ رب العزت نے کعبہ کو ابراہہ اور اس کے لشکر سے بچا لیا۔ جہاں تک حبشی ذو السویقتین کا معاملہ ہے تو وہ کعبہ کو گرانے میں اس وقت کامیاب ہو سکے گا جب مقامی لوگ بھی کعبہ کی حرمت کو پامال کرنا شروع کر دیں گے اور کعبہ کی حرمت کا پاس نہیں کریں گے۔ یہ حدیث مبارکہ اس بات کی بھی دلیل ہیں کہ اللہ تعالیٰ اپنے محبوب نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو آنے والے حالات کا علم عطا فرمائے گا۔ بے شک ان پر یہ اللہ کی خاص رحمت ہے اور یہ صرف اور صرف اللہ کے حکم سے ہے کہ وہ اپنے پیغمبر آقا نامدار جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو قیامت کی نشانیوں سے آگاہ فرماتا ہے، جن کا ادراک ہمارے ذہن کے مطابق نہیں ہو سکتا۔ جو زبان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ادا ہو گیا وہ اللہ کے حکم سے ہو کر رہے گا۔ یاد رہے، اللہ تعالیٰ کے علم کے سمندر کے مقابلے میں نبی آخر الزماں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا علم قطرے کے برابر بھی نہیں، مگر یہ قطرہ تمام مخلوق کے لیے ایک سمندر ہے۔ یقیناً ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے علم کا احاطہ نہیں کر سکتے، مگر یہ سب اللہ رب العزت کے اذن اور حکم سے ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو پچھلی امتوں کے حالات بھی اللہ رب العزت نے بتائے اور آنے والے واقعات کے بارے میں بھی اللہ رب العزت نے اپنے عظیم پیغمبر کو آگاہ کیا۔ ناظرین، تعمیر کعبہ کا مقصد روز اول سے یہ تھا کہ خدا کی عبادت کرنے والے یہاں جمع ہوں اور قیام، رکوع، سجود کر کے توحید الہی کا شور بلند کریں اور کفر و شرک کی نجاست مٹا دیں۔ دور دراز سے لوگ شوق اور ذوق، ولولے اور جوش کے ساتھ اس گھر کی زیارت کو آئیں اور یہاں سے توحید کا پیغام لے کر دور دراز ملکوں میں پھیل جائیں اور اس پیغام کو دنیا کے گوشے گوشے میں پہنچا دیں۔ ناظرین، اسی امید کے ساتھ اجازت دیجیے کہ آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ملتے ہیں بہت جلد ایک نئی تاریخی، تحقیقی اور معلوماتی ویڈیو کے ساتھ۔ دیکھتے رہیے info@adil۔ اللہ رب العزت آپ کا حامی و ناصر ہو۔